नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रात मुहतरम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक चैनल है शाहिद एंड बिलाल ऑफ़िशियल चैनल। इस पर दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों से लोग अपने सवालात इंजीनियर साहब से करते हैं, लेकिन ये सवालात लाइव नहीं होते, बल्कि जो ये चैनल चलाने वाले हैं शाहिद महमूद मिर्ज़ा साहब और बिलाल हाशमी साहब, इनमें से जो भी मौजूद हों उनके सामने वो अपना सवाल रखते हैं। फिर ये शाहिद भाई या बिलाल भाई ये सवालात जुमेरात के दिन इंजीनियर साहब से करते हैं और फिर इंजीनियर साहब इन सवालों के जवाबात देते हैं। तो एक इंजीनियर साहब के स्टूडेंट हैं जिनका नाम है इसरार शाह। उन्होंने एक सवाल शाहिद महमूद मिर्ज़ा के सामने रखा इंजीनियर साहब से पूछने के लिए। पहले आप वो सवाल मुलाहज़ा फरमाएं। इसरार शाह जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शाहिद भाई? हाँ जी इसरार शाह साहब जी, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, क्या सवाल है आपका? अच्छा शाहिद भाई, पिछले हफ्ते मैंने जो क्वेश्चन किया था अली भाई से, माशाअल्लाह उन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया उसका। तो चिश्ती रसूलुल्लाह और अशरफ रसूलुल्लाह पर उन्होंने जो जवाब दिया है कि वो कुफर है, मैं उसको कुफर मानता हूँ, ठीक है। लेकिन मैं आखिर में मैंने एक बात की थी, मैंने ये कहा था कि जैसा कि शिरकिया अमाल करने पर, शिरक करने पर कलमा को, मुशरिक को भी हम तावीलात उसकी कबूल करके उसको मुसलमान के तौर पर ट्रीट करते हैं, और ऐसा इमाम जो मुशरिक हो उसके पीछे नमाज पढ़ने को भी जायज करार देते हैं, तो उसकी तो हम तावील कबूल करते हैं। तो इस मामले में हम उसकी तावील कबूल क्यों नहीं करेंगे? ये जो मामला है इसमें वो तावीलात करता है, लेकिन वो अली भाई ने शायद सुना नहीं या आपने उन तक पहुंचाया नहीं है, इस वजह से वो डिस्कस नहीं, वो मैं आपको बताता हूँ। वो हमने ज़ाहिर सवाल लिख रहा था, ये सवाल मज़ीद आगे दो हिस्सों में हो जाता है, इसलिए मैंने उसको उसका असल था मकसद वो उसको मैंने लिखा पहले। ठीक है, अभी मैं ये आपका नोट कर लेता हूँ ना, ठीक है। ये सवाल मेरा सवाल ये है ना, आपका सवाल ये है जी, मेरा सवाल अब सुन लें। जी जी, मेरा सवाल सुन लें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह हदीस है, अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ इबादत है, और उस इबादत में शरीक करने वाला, अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ किसी को शरीक करने वाले को भी हम तावीलात करने पर उसको मुसलमान के तौर पर ट्रीट करते हैं, क्योंकि वो तावीलात करता है, ठीक है। अगर जो सबसे सेंसिटिव मामला है, इंजीनियर साहब कहते हैं कि शिर्क इज द मोस्ट सेंसिटिव इशू इन द साइट ऑफ अल्लाह, तो सबसे सेंसिटिव इशू जो है उसके ऊपर तावीलात करने पर हम उसको मुसलमान के तौर पर ट्रीट कर लेते हैं। लेकिन जो मामला उससे सेकंड है, यानी खत्म नबूवत का मामला, नबूवत का मामला है, उसके ऊपर जब वो तावीलात करता है तो अली भाई ने उस पर कहा है कि मैं उसको काफिर समझूंगा, वो तावीलात करे फिर भी मैं उसे काफिर समझूंगा। तो अगर खत्म नबूवत वाले मामले पर तावीलात करने पर उसको काफिर समझते हैं अली भाई, तो शिर्क वाले मामले पर तावीलात करने पर उसको मुसलमान के तौर पर ट्रीट क्यों करेंगे हम? उसमें अली भाई ने बताया भी है ना कि जो है ना गुस्ताखी की इस तरह की कोई इसकी तावील नहीं होगी। जी बिल्कुल ठीक है, तो शिर्क की तावील कैसे होगी? हाँ ठीक है, ये सवाल है ना। ठीक है, मैंने ये आपका सवाल नोट कर लिया। आपका सवाल ये है कि आसान लफ्ज़ों में अगर मैं बताऊं कि अगर एक शिर्क करने वाले शख्स के जो शिर्क करता है, जो सेंसिटिव मामला है, उसमें हम तावील करते हैं और उसको कहते हैं। उस मामले में जो ज़्यादा इसमें खतरनाक वाला मामला है, तो उसमें हम उसकी तावील क्यों नहीं मानते? शिर्क वाले मामले में जो कर रहे हैं अल्लाह के तौहीद के मामले में तो हम उसकी तावील मान रहे हैं, लेकिन इस मामले में हम उसकी तावील क्यों नहीं मानते? अगर इसको ज्यादा एक्सपैंड करके बोलें तो वो ये है कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हक पर कोई डाका मारे तो उसको हम कहेंगे कि ये काफिर हो गया, इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक पर डाका मारा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के हक पर डाका मारने वाले की तावील क्यों कबूल हो रही है? ये सवाल है। ठीक है, वही चीज़ वही होगी ना, अगर शिर्क जो कर रहा है उसमें तो आप उसकी तावील को कबूल करते हैं और उसको मुसलमान भी कहते हैं जी, लेकिन इस मामले में वो तावील कर रहा है, इसको आप तावील नहीं मान रहे, उसको काफिर कह रहे हैं। जी बिल्कुल, सवाल यही है कि सेंसिटिव मामला है, उसमें आप तावील मान रहे हैं, तो लेकिन इसमें आप नहीं मानते, फिर इसमें भी माननी चाहिए। ठीक है, ठीक है, मैं नोट कर लिया आपका सवाल, ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।
اب اس سوال کا جواب انجینئر صاحب نے کیا دیا، اب آپ وہ ملاحظہ فرمائیں۔ سوال نمبر 4 ہے اسرار شاہ کا پوچھا، نبی علیہ السلام کا واضح فرمانا کہ دعا عبادت ہے اور اس عبادت میں شریک کرنے والے کو ہم تعویل کرنے پر ہم مسلمان کہتے ہیں، لیکن دوسری طرف جو نبی علیہ السلام کا معاملہ ہے وہاں پر اگر کوئی چشتی کلمہ پڑھتا ہے اور تھانوی کلمے کی تعویل کے باوجود آپ اس کو کافر کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کی تعویل نہیں ہوئی، ختم نبوت والے معاملے میں تعویل کرنے والے کو کافر سمجھتے ہیں اور شرک کرنے والے پر تعویل پر آپ اس کو مسلمان کیوں کہتے ہیں؟ جی اسرار بھی میرے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہے، اور اگر جواب ہے تو وہ میں کیمرے میں نہیں دے سکتا۔ جی اسرار بھی میرے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہے، اور اگر جواب ہے تو وہ میں کیمرے میں نہیں دے سکتا۔ اب اس جواب پر یہ مذکورہ اسٹوڈنٹ اسرار شاہ سیخ پا ہو گئے، غصے ہو گئے، اور انہوں نے انجینئر صاحب جن کے وہ اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے اپنے استاد انجینئر صاحب پر اپنا غصہ ان الفاظ میں نکالا۔ لیکن میرے بھائیو، انجینئر صاحب کے اس دعوت کے معیار میں اس وقت کافی ساری دراڑیں پڑ چکی ہیں، اور ریسنٹلی جو دراڑ پڑی ہے اس کے نتیجے میں تو میرے بھائیو یہ دعوت کا معیار زمین بوس ہو جائے گا۔ جی اسرار بھی میرے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہے، اور اگر جواب ہے تو وہ میں کیمرے میں نہیں دے سکتا۔ لیکن کم از کم یہ نہیں بنتا کہ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے اور میں کیمرے میں اس کا جواب نہیں دے سکتا۔ میرا رائٹ ہے کہ میں انجینئر صاحب سے اس بارے میں سوال کروں اور ان کا یہ فرض ہے کہ وہ اس کا جواب دیں۔ میرے بھائیو، آپ میں سے جتنے بھی انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس ہیں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز یہ سوال انجینئر صاحب سے ضرور کریں اور پوچھیں ان سے کہ وہ اس سوال کا جواب کیوں نہیں دے رہے۔ ان کو چاہیے کہ اس سوال کا جواب دیں تاکہ ہمارے ابہام دور ہوں، ہمارے ذہن کلیئر ہوں۔ آخر کو ہماری نمازیں سٹیک پر لگی ہوئی ہیں۔ میرے بھائیوں، میں پچھلے 2 سال سے جب سے انجینئر صاحب کی دعوت کو قبول کیا ہے، میں بریلوی مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کو، مولویوں کو، عام عوام کو جو برملا یا علی مدد کے قائل ہیں ان کو مشرک سمجھتا ہوں، لیکن ان کی تعویلات کو قبول کرتے ہوئے میں ان کو مسلمان کے طور پر ٹریٹ کرتا ہوں اور میں بریلوی امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں پچھلے 2 سال سے۔ اب جب انجینئر صاحب اس طرح کی بات کریں گے کہ میں کیمرے میں نہیں کہہ سکتا تو میں کیا سمجھوں کہ استاد محترم ان کو کافر سمجھتے ہیں لیکن مجھے ان کے پیچھے نماز پڑھنے کو کہہ رہے ہیں؟ تو انشاءاللہ العزیز جب تک انجینئر صاحب سے اس بارے میں کلیریفیکیشن نہیں ملتی یا ان کی طرف سے اس سوال کا جواب کسی بھی پلیٹ فارم پر نہیں ملتا، تب تک میرے بھائیوں میرے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ بریلوی امام کے پیچھے یا شیعہ امام کے پیچھے میری نماز ہوگی یا نہیں۔ تو آپ بھی میرے بھائیوں پلیز اس معاملے میں میرا ساتھ دیں اور پہنچائیں انجینئر صاحب تک یہ سوال تاکہ ان کی طرف سے کوئی مثبت جواب آئے اور ہمارے ذہن کلیئر ہوں، کیونکہ مقصد صرف اور صرف حق تک پہنچنا ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ اب انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹ بھی انجینئر صاحب سے متنفر ہو رہے ہیں، انجینئر صاحب سے بدظن ہو رہے ہیں اور خود انجینئر صاحب کے گلے پڑ رہے ہیں۔ لہٰذا انجینئر صاحب کا فتنہ ختم ہونے کے قریب ہے۔ اللہ تعالیٰ جلد سے جلد اس فتنہ کا خاتمہ فرمائے اور امت کو اس فتنہ کے نقصانات سے محفوظ فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔